मोहब्बत तो करते हैं, मगर कई दफ़ा ये होता है कि वो किसी भी वजह से आपके साथ बेवफाई भी कर जाते हैं, ठीक है, नाराज़गी भी हो जाती है। अगर आप अपना रवैया इनके साथ सर्द रखेंगे, फिर ये आपसे साइड पे हो जाएंगे। इनकी भी जो सेंस ऑफ ह्यूमर है, सेंस ऑफ हिस्से मज़ाक, वो बड़ी ज़बरदस्त होती है, मगर ये वल्गर बात नहीं करते, हिस्से मज़ाक इनकी अच्छी होती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी आप लोगों के लिए हमेशा यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, ये वीडियो जो मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूँ, ये एक बड़ी मतलब हमारा जो टॉपिक होता है ना, एस्ट्रोलॉजी, इससे थोड़ा सा हटके है, बस थोड़ा सा नहीं बल्कि आप समझ लीजिए कि बिल्कुल एक डिफरेंट टॉपिक है जिसके ऊपर हम बात करने लगे हैं। अक्सर और बेशतर ऐसे होता है कि जब आप लोग, हमारे बहन भाई, क्लाइंट्स हमारे जब कंसल्टेशन ले रहे होते हैं, तो मैं उनको कई बार बहुत सारी चीज़ें खाने में भी एडवाइस कर रहा होता हूँ। तो कई कई दफ़ा फल एडवाइस कर देता हूँ, कई दफ़ा कोई सब्जी है या कोई इस तरह की चीज़ है वो भी एडवाइस कर देता हूँ। मगर ये जो वीडियो है इसमें ये है कि आप लोग अपने से जो करीब तरीन लोग हैं, आपके बहन भाई हैं, वालिदैन हैं, आप खुद हैं, आपके दोस्त हैं, सहेलियां हैं, इसके अलावा आपके बिजनेस पार्टनर्स हैं, आपके क्लास फेलोज हैं, कोई भी जो आपके करीब है, आप ये देखें कि वो अगर फलां फल खा रहा है या उसको रगबत है उस फल के साथ, उसको वो फल पसंद है, तो उसकी शख्सियत आपने फिर जाननी है कि वो कैसी है। ठीक है, वो किस शख्सियत की हामिल शख्सियत है, यानी अंदर से वो कैसा बंदा या बंदी है, आपको उसके फल की चॉइस है वो बताएगी। तो आपने देखना है, नंबर 1 पे हम बात करते हैं सेब की। जिन लोगों को सेब ज्यादा पसंद है ना, आपको अगर खुद है तब भी, और अगर आपसे जुड़े हुए लोगों में अगर आप देखते हैं कि सेब ज्यादा पसंद करते हैं वो, तो आपको जान लेना चाहिए कि जिसको सेब पसंद है वो मोहब्बत करने वाला या मोहब्बत करने वाली शख्सियत है। और उसकी जो शख्सियत होती है बड़ी अट्रैक्टिव होती है, लोग अट्रैक्ट होते हैं, यानी आप ये समझ, और अट्रैक्ट भी होते हैं और उससे मुतासिर भी बहुत ज्यादा होते हैं। कोई बात अगर वो करेगा या करेगी तो लोग उसकी बात को वैल्यू करेंगे। और दूसरा ये है कि एक मैग्नेटिक फील्ड जो है ना, यानी लोगों को अट्रैक्ट करने की फील्ड जो है वो ऐसे लोगों के गिर्द कायम रहती है कि जिनको सेब पसंद होता है। यानी आप ये देखिए कि पब्लिक के साथ जो जुड़े हुए काम हैं, जिस शख्स या जिस शख्सियत के इर्द गिर्द लोग ज्यादा मंडला रहे हैं, मुमकिन है कि सेब उसका पसंदीदा फल जो है वो हो सकता है। इसके अलावा ये जो सेब पसंद करने वाले लोग होते हैं, इनको मुहिम जुई यानी एक्सपीडिशन, एडवेंचर, थ्रिल, ये पसंद करते हैं। इसके अलावा कई बार ऐसे भी होता है कि मोहब्बत तो करते हैं, मगर कई दफ़ा ये होता है कि वो किसी भी वजह से आपके साथ बेवफाई भी कर जाते हैं, ठीक है, नाराज़गी भी हो जाती है, और सेंसिटिव होते हैं। सेब को पसंद करने वाले लोग जो है ना, वो बहुत सेंसिटिव लोग होते हैं। और जो सेब खाने, जिनको सेब ज़्यादा पसंद होता है ना, उनके नज़दीक लाइफ में किसी को चाहना या चाहे जाना ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। ये समझते हैं कि अगर ये चीज़ नहीं है तो जिंदगी फारिग है, फजूल है बिल्कुल। ठीक है, यानी ये जो सेब खाने वाले लोग होते हैं, इनकी जो लाइफ का फ्यूल है ना, वो लव एंड अट्रैक्शन है। ये चीज जो है ये जरूरी समझते हैं। इसके अलावा ये लोग जो होते हैं ना, सेब खाने वाले लोग, जिनको सेब पसंद है, उनकी शख्सियत ऐसी होती है कि मॉडर्न वर्ल्ड में रहना पसंद करते हैं। जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी है उसके साथ अपना जो है किसी न किसी से तरीके से कनेक्शन रखना पसंद करते हैं। इसके अलावा
ایک چیز جو ہے ان میں تھوڑی سی نیگیٹو ہوتی ہے. ابھی ہم نے یہ ویڈیو کی ہے، آپ نے دیکھی ہوگی کہ سیٹرن اور نیپچون کا جو کنجنکشن ہے، اس میں بہت سارے لوگ جو ہیں، میں نے جیسے ایریز کا بتایا یا جو میں نے بتایا ہے اس کا کینسر کا، یا اس کا بتایا ہے لبرا کا، پھر ایکویریس کا، پائسس کا، یہ تخیلاتی دنیا میں، یہ تو ویسے میں نے برسبیل تذکرہ بات کر دی ہے. سیب جو لوگ پسند کرتے ہیں نا، ان کی پرواز تخیل یعنی خیالات میں، تخیلاتی دنیا میں رہنا جو ہے نا، وہ بڑا پسند کرتے ہیں. ان کا مزاج اس طرح کا ہوتا ہے، اور لاپرواہ بھی ہوتے ہیں یہ لوگ زیادہ تر. اور سائنٹیفکلی اگر یہ پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں تو ان کے رجحانات جو ہوتے ہیں نا، یہ بڑے سائنٹیفک ہوتے ہیں. دیکھیے گا آپ کے اگر کسی دوست میں قریبی شخص جو ہیں آپ کے، میل ہیں فیمیل میں ہیں، اگر ان کو سیب پسند ہے تو یہ عادتیں ذرا دیکھنے کی کوشش کیجیے گا. آپ کے لیے دلچسپی کے لیے یہ میں ویڈیو کر رہا ہوں. آپ اس طریقے سے بھی لوگوں کو جو ہے، آپ ذائچہ بنواتے ہیں نا، چلیں اپنے بہن بھائی کے لیے، بچوں کے لیے بنواتے ہیں، آپ اس طریقے سے بھی جو ہے ان کی شخصیت کو جج کر سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں، انالائز کر سکتے ہیں. اگر آپ کسی کانٹیکٹ میں جانا چاہ رہے ہیں، پارٹنرشپ میں جانا چاہ رہے ہیں، تو آپ یہ چیز جو ہے یہ ضرور دیکھیں. اچھا، اب دوسرا جو پھل آتا ہے وہ آتا ہے پائن ایپل. مزے کی بات آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کو ہم جیسے اردو میں کہتے ہیں نا اناناس، جرمن زبان میں بھی اس کو اناناس ہی کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا، جن لوگوں کو پائن ایپل پسند ہوتا ہے ان کی شخصیت کیسی ہوتی ہے؟ یہ لوگ جو ہوتے ہیں، اگر آپ کو پسند ہے تو آپ خود مجھے کمنٹس میں بتائیے گا کیا ایسا ہے. اگر آپ کا کوئی بہن بھائی، کو دوست عزیز رشتہ دار قریبی ان عادات کا مالک ہے تو بھی کمنٹس میں بتائیے گا کہ اناناس جو لوگ پسند کرتے ہیں نا، یہ لوگ صرف جو ہیں اپنے جو موافق، جو مطلب ان کی ٹائپ کے لوگ ہوتے ہیں ان کے ساتھ، اور ان کی ٹائپ کا جو ماحول ہوتا ہے نا اس کے اندر رہنا پسند کرتے ہیں، جس ٹائپ کے بھی ہوتے ہیں. یہ ہوتے ہیں نارملی چست اور چالاک لوگ ہوتے ہیں، اور صحت مند، ان کے رجحانات بھی صحت مند ہوتے ہیں، صحت مند لوگ ہوتے ہیں یہ. اور یہ بڑے، ان کی اپروچ بڑی پریکٹیکل ہوتی ہے، اور یہ بڑے ڈیپینڈیبل ہوتے ہیں، قابل اعتماد ہوتے ہیں، ٹرسٹ وردی لوگ ہوتے ہیں. یہ آپ دیکھیے گا. اس کے علاوہ یہ لوگ جو ہیں ان کی سینس آف ہیومر جو ہے، اس سے مزاح، وہ بڑی شاندار ہوتی ہے. پھر بے تکلف بڑی جلدی ہو جاتے ہیں، اور دوستی جو ہے وہ بڑی جلدی کر لیتے ہیں. بے ساختہ باتیں کرتے ہیں، یعنی ان کو کئی دفعہ مطلب وہ کنٹرول نہیں رہتا، بات کرتے ہیں بے ساختہ طور پہ. اور کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ ایسی بات کر جاتے ہیں کہ دوسرا بندہ جو ہے وہ سوچنے میں مجبور ہوتا ہے، توجہ کرتا ہے کہ یار یہ بات اس نے جو کی ہے، بات تو ٹھیک ہے. اچھا، اس کے علاوہ یہ جو لوگ ہیں نا جن کو پائن ایپل پسند ہوتا ہے، اگر یہ آپ کے لائف پارٹنر ہیں، یہ بہترین لائف پارٹنر ہوتے ہیں. اگر بزنس پارٹنرز ہوں، بڑے اچھے بزنس پارٹنرز ہوتے ہیں. اور اس کے علاوہ کمپینین شپ یعنی ان کی بڑی بہترین ہوتی ہے. اچھا، ان کی جو چوائسز ہیں اناناس والوں کی، جن کو اناناس پسند ہے، ان کی چوائسز بڑی زبردست ہوتی ہیں. ان کی ویلیوز جو ہیں، یہ ویلیوز کو مطلب کیا کہتے ہیں، امپورٹنس دیتے ہیں. اقدار جو ہیں ان کو یہ بڑی اہمیت دیتے ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ آپ یہ جو لوگ جن کو اناناس پسند ہوتا ہے، یہ جب اپنا لائف پارٹنر چوز کرنے کے لیے نکلتے ہیں یا دیکھتے ہیں کسی کو، تو اس کی صفات کو دیکھتے ہیں، اس کی بھی ویلیوز کو دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے. اور پھر اگر ان کی ٹائپ میچ ہو جاتی ہے، یہ فوری طور پہ اس کی محبت میں یا اس کی اٹریکشن میں گرفتار ہو جاتے ہیں، اور پھر کوشش کرتے ہیں کہ اس کو حاصل کر لیا جائے اپنی پسند کو. اچھا، اس کے بعد یہ ہے کہ بڑی جلدی یہ پھر ایکسپریس بھی کر دیتے ہیں. بندہ ان کو ان کے مطلب کا مل جائے، محبت کے حوالے سے، کاروبار کے حوالے سے، کسی بھی کمپینین شپ کے حوالے سے، یہ لوگ بڑی جلدی ایکسپریس کر دیتے ہیں اپنی جو بھی ان کی انٹینشن پازیٹیو ہوتی ہے. نیگیٹو انٹینشنز ان کی بہت کم ہوتی ہیں اس معاملے میں. اچھا، اور پھر یہ ہے کہ اگر وہاں سے پراپر جواب نہ آئے تو پھر یہ جوش اور جذبہ ٹھنڈا بھی بڑی جلدی ہو جاتا ہے. کہتے ہیں ٹھیک ہے، پھر مے بی آئی واز رانگ. ٹھیک ہے. تو یہ اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں. اچھا، پھر یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ ان کے ساتھ نا اچھے طریقے سے چلتے رہیں گے تو یہ آپ کو
पार्टनरशिप के हवाले से, चाहे लाइफ पार्टनरशिप है, चाहे बिजनेस पार्टनरशिप है, कंपेनियनशिप के हवाले से ये फिर एक्सीलेंट पार्टनर साबित होते हैं। अगर आप अपना रवैया इनके साथ सर्द रखेंगे फिर ये आपसे साइड पे हो जाएंगे। अच्छा, ये तो हो गया जी इसका जिन लोगों को पाइनएप्पल पसंद है। अच्छा जी, अब एक जो लास्ट है ना, अब मुझे आपने बताना है अपने कमेंट्स में, अगर आपको ये सिलसिला अच्छा लग रहा है, दिलचस्प लग रहा है, तो इसको हम कंटिन्यू कर लेंगे। ठीक है, आप कमेंट्स में बताइए कि आप और किस फल के जरिए अपने बारे में या अपने से रिलेटेड लोगों के बारे में जानना चाहते हैं, कमेंट्स में मुझे जरूर बताइएगा। अच्छा, अब हम बात करेंगे जिन लोगों को इंजीर पसंद होती है, फिग जिसको कहते हैं, कुरान करीम में इसको तीन कहा जाता है, वत्तीन वज़ैतून। तो अच्छा, सब्जियों के ऊपर भी हम करेंगे वीडियो इंशाल्लाह, मगर अभी सिर्फ फलों तक हमारी जो है ना वो रहेगी। जिन लोगों को इंजीर पसंद होती है ना, वो लोग बड़े समझदार, ज़ीरक, और उनका जो है ना फहम फरासत का जो मामला है, चीज़ों को समझने का, उनको इंटरप्रेट करने का, एक्सप्रेस करने का मामला, वो आम लोगों से बहुत हटके होता है। ठीक है। अच्छा, इसके अलावा ना आप गौर ये करें कि अल्लाह ताला अगर इंजीर और जैतून का जिक्र कुरान करीम में कर रहा है तो कोई वजह होगी तो कर रहा है ना। तो अच्छा, इंजीर जो है इसके जो अंदर दाने होते हैं ना, उसके ऊपर बड़ी रिसर्च की है, गोरे ने खास तौर पे की है। हमारे जो मुसलमान साइंसदान गुजरे हैं, इवन अब भी उसके ऊपर रिसर्च हो रही है। बल्कि इंजीर से मैं आपको बताऊं कि कैंसर, जो ब्लड कैंसर से रिलेटेड चीजें हैं, उसके ऊपर भी बहुत सारी तहकीक हो रही है, और जो साइंसदान है उन्होंने जानवरों के ऊपर जो है वो तहकीक की है और रिजल्ट्स काफी अच्छे आए हैं। अभी फर्दर उसके ऊपर रिसर्च जो है कैंसर से रिलेटेड जो है ना रेमेडीज, उसके ऊपर की जा रही है। अच्छा, बहरहाल हम अपने मौजू की तरफ आते हैं। इंजीर पसंद करने वाले जो लोग होते हैं ना, वो उनका जो है ना अदराक, उनका वजदान, उनकी जो समझ बूझ है, सिक्स सेंस, वो बड़ी ठीक ठाक तेज होती है। और ये लोग जो होते हैं ये खुद मुख्तारी के ऊपर यकीन रखते हैं, सेल्फ रिलायंस के ऊपर यकीन रखते हैं। ठीक है, यानी अपने पे भरोसा करते हैं। अल्लाह पे तो सभी करते हैं, जाहिर है, अल्लाह के बगैर तो बात है ही नहीं, मगर ये कि अल्लाह ताला इनके अंदर जो है ना खुद मुख्तारी वाली सेंस वो बड़े अच्छे से इंडक्ट करके भेजा होता है अल्लाह ताला ने। और ख्वाहिशात बहुत ज़्यादा होती हैं इनकी, लिबरेज होते हैं, भरे होते हैं ख्वाहिशात से। लेकिन ये होता है कि उन ख्वाहिशात की बेस के ऊपर ये अपने आप को कभी भी कॉन्ट्रोवर्शियल नहीं बनाना पसंद करते। फहम और इदराक और समझ अल्लाह ताला ने इनको अच्छी दी होती है ना, इसलिए ये कॉन्ट्रोवर्शियल नहीं बनाते अपने आप को। अच्छा, ये पेट लवर्स होते हैं, एनिमल लवर्स होते हैं, बहुत मोहब्बत करते हैं जानवरों से, और जो जिंदगी होती है उसको भी ये अच्छे तरीके से गुजारना पसंद करते हैं, जिंदगी से प्यार करने वाले लोग होते हैं। और जो लोग इंजीर को पसंद करते हैं ना, इनके नजदीक इनका खानदान, इनके बच्चे, इनके बहन भाई, वो बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं। आप कह लें कि टॉप मोस्ट प्रायोरिटी उनकी जो प्रायोरिटी जो होती है ना उनके नजदीक, वो फैमिली, फ्रेंड्स और क्लोज रिलेटिव्स जो हैं वो होते हैं। इसके अलावा ये होता है कि ये लोग जो हैं सोशली बड़े एक्टिव होते हैं, यानी इनका जो समाजी हल्का होता है ना वो भी स्कैटर्ड होता है बट बड़ा वसी होता है। तो इन लोगों को अगर हम कहें ना कि सोशली बड़े एक्टिव होते हैं तो ये कहना गलत नहीं है। अच्छा, इनकी भी जो सेंस ऑफ ह्यूमर है, सेंस ऑफ हिस्से मजाक, वो बड़ी जबरदस्त होती है, मगर ये वल्गर बात नहीं करते, हिस्से मजाक इनकी अच्छी होती है। ये लचर और वाहियात और फजूल बात जो है ये नहीं करते, बड़ा अच्छा रिफाइंड किस्म का जो ह्यूमर है ना ये इनका होता है। और ये है कि जिंदगी को ये अच्छे तरीके से जो मैक्सिमम लग्जरीज इनको मिल सके, अपनी हिम्मत और कोशिश से जो ये बना सके, ये वैसी लाइफ को पसंद करते हैं। और दूसरा ये है कि ये लोग अपने साथ जो रिलेटेड लोग होते हैं ना, मिसाल के तौर पे अगर एक कंपनी का बॉस है, ठीक है, उसको इंजीर पसंद है, आप देखिएगा कि उसकी कंपनी के लोग जो हैं मैक्सिमम उससे जो बेनिफिट है ना वो जरूर लेते होंगे। तो ये जो चीज है ना मतलब
یہ بھی دیکھنی ضروری ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ یہ لوگ جو ہوتے ہیں اپنے جو کمپینینز ہیں، چاہے لائف پارٹنرز ہیں، چاہے بزنس پارٹنرز ہیں، کو ورکرز ہیں، ان کو خوش رکھنے کا ہنر جانتے ہیں۔ یہ لوگ بڑے ٹیکٹفل ہوتے ہیں اس معاملے میں۔ تو یہ مختصر میں نے ایک آپ کی دلچسپی کے لیے ایک نیا ٹاپک ہے، اس کے اوپر کچھ میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ ناظرین، آپ کا بہت شکریہ، آپ وقت نکالتے ہیں ویڈیوز دیکھنے کے لیے، اور آپ اس چینل کا حصہ ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔ ویڈیو اگر پسند آپ کو آئے تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، حوصلہ افزائی ہوتی ہے، اور اپنے کمنٹس جو ہیں کمنٹ سیکشن میں ضرور دیا کیجیے، اس سے کام میں کوشش کرتے ہیں کہ بہتر سے بہتر کر سکیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ چینل پر نئے ہیں، پہلی بار ویڈیو دیکھ رہے ہیں، اگر آپ کو ویڈیو پسند آتی ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے، اور اس چینل کو، جو آپ کا اپنا چینل ہے، اس کو سبسکرائب ضرور کیجیے، اور کمنٹ سیکشن میں کمنٹس اپنے جو ہیں وہ ضرور دیجیے۔ اس کے علاوہ اگر آپ اپنا ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں کاروبار سے ریلیٹڈ معاملات میں، جاب سے ریلیٹڈ معاملات میں، یہ جو پٹی چل رہی ہے آپ کے سامنے، کسی بھی حوالے سے آپ اگر جاننا چاہتے ہیں، ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں، تو دیے گئے نمبرز کے اوپر آپ اپنی اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ بک کر کے تو 1-to-1 کنسلٹیشن جو ہے وہ مجھ سے آپ لے سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ اگر خدا نخواستہ کوئی معاملات ہیں زندگی کے جو سمجھ نہیں آ رہے ہیں، تو ان کا حل جو ہے قرآن پاک سے، رنگ روشنی اور خوشبو سے، وہ بھی پاسبل ہے کنسلٹیشن کے تھرو۔ تو دیے گئے نمبرز پہ اس سلسلے میں بھی آپ اپنی اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ بک کر سکتے ہیں۔ آپ نے مجھے کمنٹس میں پلیز ضرور بتانا ہے یہ ٹاپک آپ کو کیسا لگا ہے، آیا آپ کا کوئی ایسا ایکسپیرینس اپنے حوالے سے یا اپنے کسی قریبی کے حوالے سے ہے؟ میں آپ کے کمنٹس کا ویٹ ضرور کروں گا۔ انشاءاللہ اجازت دیجیے گا جی، اللہ حافظ۔